अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है नाजरीन आप सब ठीक होंगे। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर गुफ्तगू करते हैं। अंदर कोई कब्र है? अंदर क्या है? अंदर पत्थर दो लगे हैं जिन पर दो पैर लगे थे, एक हाथ लगा है। देख सकते हैं? मेहरबानी। इसके थले है। मतलब इधर कब्र कोई नहीं है? खबर नहीं, ये जिंदा गायब है। अच्छा, ये जिंदा गायब सब दे। तो कब्र नहीं है फिर चादरें क्यों हैं ऊपर? ये इसकी पत्थर है ना, इसके ये बाबा के लिए। अच्छा, पत्थर है। 8 फुट पत्थर लंबे, वहाँ से यहाँ तक, अच्छा, और 1.5 फुट चौड़ा है। इसमें दो पैर लगे हैं और एक हाथ लगा है। तो पत्थर वो पैर सामने क्यों नहीं है? ये क्या थाड़ खड़ा है, लोग बेतानती करते हैं ना। नहीं, अगर पैर लगे हैं पैर आपको सामने रखने चाहिए। पता ही उसका मकसद ये है कि पैर सामने रख नहीं सकते लोग। आन का नहीं, लोगों को हकीकत पता चले ना। अगर वो इसकी हकीकत तो ये तो इसकी बैठक है। देखें ना, आप मुझे बताएं, जहां भी जो कोई चीज कोई प्रूफ होता है वहां सामने रखना चाहिए आपको। देख, यहाँ पत्थर अगर पाँव लगे हैं तो आपने वो सामने रखने थे। चलो खैर, ये हैं जी, ये यहाँ पे ये पत्थर है अंदर। और आज से पहले मैं भी समझता था कि यहाँ अंदर कोई दरगाह है, कोई वो है, कब्र है, लेकिन यहाँ पे पत्थर है। चलो शुक्रिया जी, बहुत। बाबा के पास सब लगे। अच्छा अच्छा, बाबा के जिंदा पास। गायब हो गए यही। ठीक है। तो आपने वीडियो देखी है, जैसा कि इसमें बताया गया है। एक आदमी जाते हैं और जाकर के उनसे तफसील पूछते हैं कि ये जो पीर की गली में ज़ियारत से मशहूर है, एक ज़िंदा वली, न जाने क्या क्या। इस बारे में मुझे इल्म तो नहीं है क्या हिस्ट्री है इसकी। अलबत्ता इस आदमी ने एक चीज़ को वाज़ेह किया है, वो ये कि यहाँ कोई ज़ियारत नहीं है। उनके बताने के मुताबिक जो उन्होंने बताया है कि ये पाँव लगे हुए हैं अल्लाह के किसी वली के, इनको छुपा करके रखा है। यहाँ इतना लंबा पत्थर रखा हुआ है और उस पर चादर डाल के रखी है जैसे मज़ार पर डाली जाती है। मेरे ख़्याल से ये किसी हद तक भी सही नहीं है। वहाँ पर ये एक, यूँ समझ लीजिए, एक बिजनेस चल रहा है। ऐसे जम्मू में मैंने कई जगह देखा है कि जहाँ पर ये लोगों ने अपने ज़ाती मामलात के लिए इन चीज़ों को बनाया होता है। अपनी ज़ात के लिए वो पैसा जो आता है ये अपने लिए इस्तेमाल करते हैं। एक लोगों को पागल बनाया गया है। हमारी सीधी सादी आवाम जिसे कुछ भी इल्म नहीं है, हमारे लोग इतने सादे हैं कि उनको कुछ भी पता नहीं होता है कि हकीकत का दूर दूर तक इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। और हमारे बेचारे लोग जाते हैं वहाँ पर, पैसे देते हैं, और ये लोग क्या करते हैं, अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल करते हैं। और ये एक ट्रेंड चल रहा है। जहाँ पर भी आप देखेंगे, 3-4 महीने पहले मैंने एक वीडियो देखी थी कोटरंगा साइड की, जहाँ पर एक औरत जो है वो, वहाँ पर भी एक जर्नलिस्ट गए थे जिन्होंने वीडियो दिखाई, और वो औरत जो है वो एक अल्लाह की वलिया बन के बैठी हुई थी, जैसे कि उनके पास बहुत कुछ इल्म है और उनको कुरान पाक पढ़ना तक नहीं आ रहा था। तो ऐसे लोग जो है ना, वो सुन्नियत को बदनाम करने के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं। मज़ारात हम बिल्कुल मानते हैं अल्लाह के वलियों को और उनसे मोहब्बत भी करते हैं। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो औलिया किराम की शान बयान की है, हम इन तमाम चीज़ों को मानते हैं। अल्लाह के नेक बंदे, हम उनका वसीला भी अल्लाह की बारगाह में पेश करते हैं। जहाँ वो बैठते हैं वो जगह बाबरकत होती हैं, वहाँ दुआएं अल्लाह की बारगाह में मकबूल होती हैं। ये तमाम चीज़ें जो है हम तस्लीम करते हैं, हम इनको मानते हैं। अलबत्ता ये तरीक़ा कि जहाँ अल्लाह के वली है ही नहीं, उस जगह को एक अल्लाह के वली के नाम से मशहूर कर देना और यूँ कर लेना कि वहाँ पर एक जो काम नहीं हो रहा उसको ईजाद कर लेना, बिल्कुल ये नाजायज़ है। दीन इस्लाम से मेरे ख़्याल से इन चीज़ों को कोई लेना देना नहीं है। वहाँ पर लोग जाते हैं। गुज़श्ता 4 माह पहले मेरा जाना हुआ कश्मीर में, तो जब वहाँ से गुज़र हुआ, मुझे भी इस बात का इल्म नहीं था कि आखिर ज़ियारत है नहीं है। वो तो इस वीडियो को देख करके मालूम हुआ। वहाँ पर हम गए, हमने भी फातिहा पढ़ी। हमें भी यही था जैसे लोगों को इल्म है कि हाँ यहाँ अल्लाह के वली की ज़ियारत है, जबकि ऐसा नहीं है। वहाँ पर मेरे सामने एक औरत एक और उसके हस्बैंड आए, तो उन्होंने लगभग मेरे ख्याल से
5,000 یا 10,000 جو ہے وہ نیاز دی. انہوں نے کہا جو وہاں بندہ بیٹھا تھا کہ ہم نے یہ نیاز ڈالنی ہے، تو انہوں نے کہا کہیں وہاں نہیں ڈالتے ہیں، نیاز یہاں رکھنی. اس نے کیا کیا کہ ان سے پیسے رکھوائے اپنے آگے، اور وہ جو لگ بھگ 5-10 ہزار روپے تھے وہ اس نے جو کپڑا ڈالا ہوا تھا جس پر پیسے ڈالے جا رہے تھے وہ اس نے نیچے رکھ دیا. اب یہ دیکھیے، اب ظاہر ہے اس کا مہینے کا خرچہ آرام سے نکلے گا. آئے دن وہاں کتنے لوگ جاتے ہیں، وہاں سے گزرتے ہیں اور وہاں پر پیسے دے کے جاتے ہیں، اور وہ سب انہوں نے اپنے سسٹم چلانے کے لیے رکھا ہوا ہے. ہاں جی لنگر چل رہا ہے. لنگر کیا چل رہا ہے وہاں پر آپ دیکھیں گے، وہاں پر بغیر دودھ کے جو ہے وہ چائے پلائی جاتی ہے لوگوں کو. اس میں کوئی دودھ نہیں ڈالا جاتا، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. اس میں چائے کے پتے بھی نہیں ہوتے ہیں، اور ساتھ میں وہ کچھ مکی کا جو ہے وہ آٹا جو ہے وہ اس کو وہ دیا جاتا ہے ساتھ میں. تو یہ جو ہے نا، یہ اس کو اب لوگ سوچتے ہیں جی لنگر چل رہا ہے بابے کا اور کھائے جانے. خدا را ایسا کیجئے، یہاں پر نیازیں مت دیجئے، اور جہاں جہاں بھی ایسے کام ہو رہے ہیں ان سے دور ہو جائیے. میں گزارش کروں گا اپنے لوگوں سے کہ ایسی جگہ پیسہ مت دیجئے. یہ آپ کا پیسہ برباد ہو رہا ہے. آپ کے پاس کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں ہے، اب وہاں پر جا کر کے پیسے دے رہے ہیں. اتنا آپ اپنی اولاد کو دیجئے. آپ جتنا وہاں پر جا کے دے رہے ہیں اتنا آپ مدارس میں دیجئے، مسجدوں میں دیجئے تاکہ مسجدیں بنیں گی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ مزارات جو تھے، مزارات اولیاء جو ہیں، وہاں سے دین بٹتا تھا، دین اسلام کی ترویج ہوتی تھی. آپ یہاں نہیں بلکہ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، آپ کو معلوم ہوگا کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں یہ دین کی تبلیغ کرتے ہیں. ان کو کیا غرض ہے آپ کے مال سے؟ کیا ان کو پیسوں کی غرض ہے؟ ہرگز نہیں ہے. وہاں نیاز ماننے کا مطلب، اگر نیاز کوئی منت مانی ہے آپ نے، وہاں پر جا کر زیارت پہ دے دینا. وہاں پر لوگ جو ہے وہ اپنی ذات کے لیے استعمال کرنا ان چیزوں کو. اللہ کے ولی تو دنیا سے چلے گئے، ان کو آپ کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، نہ پہلے تھی نہ اب ہے، کوئی غرض نہیں ہے. تو کیا مطلب بنتا ہے کہ آپ وہاں پر جا کر پیسے دیں؟ تو ایسے کام خدا را مت کریں. اب جتنے پیسے وہاں دیتے ہیں اتنے آپ مدارس میں دیجیے، آپ کو ثواب ملے گا. وہاں دینے سے آپ کو کوئی ثواب نہیں ملے گا. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے لوگ ثواب سمجھ کر کے وہاں پر جاتے ہیں، دیتے ہیں. ہاں جہاں اللہ کے ولی موجود ہیں وہاں پر جائیے، فاتحہ پڑھیے. پیسے آپ جتنے وہاں دیتے ہیں اتنے آپ مدارس میں دیجیے، کسی غریب کو دیجیے. آپ کا پڑوسی بھوکا مر رہا ہوتا ہے، اس کو کھانا تک نہیں دیتے ایک وقت کا، اور زیارت پر جا کر کے آپ 500,000 روپیہ اور پتہ نہیں کتنے کتنے پیسے دے آتے. اس سے کوئی فائدہ آپ کو، میرے خیال سے آپ کو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. تو اس لیے خدا را ایسے کاموں کو چھوڑ دیجیے، صحیح اسلام کو فالو کیجیے، علماء کرام کو سنیے. جب آپ ایسے لوگوں کی طرف جاتے ہیں نا تو وہ ان کاموں سے آپ کو دور کر دیتے ہیں. کبھی کوئی یہ بتاتا ہے کہ مسجد میں پیسہ دینا گناہ ہے، مدارس میں پیسہ دینا گناہ ہے. ایسے اپنے ماضی میں تقریریں ایسی سنی ہوں گی، چلتی پھرتی وائس آپ نے سنی ہوں گی. یہ بالکل ایسے لوگ ہیں جو اپنا کاروبار چمکانا چاہتے ہیں، آپ کو دین سے، جو اصل دین ہے اس سے دور لے جانا چاہتے ہیں. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بتایا ہوا طریقہ ہے جہاں سے یہ دین بڑھ رہا ہے، ان چیزوں سے دور کر کے آپ کو ایسے کاموں میں لگا رہے ہیں جہاں سے آپ کو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. ہمارے لوگ کچھ ایسے بھی ہیں کہ یہ بات میں نے کہی ہے تو ان کو برا لگے گا، تو معذرت کے ساتھ آپ کو برا لگے تو میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. لیکن حقیقت یہی ہے، آپ شخصیت پرستی سے باز آ جائیے، شخصیت پرستی مت رکھیے. کوئی شخص کتنا بھی غلط ہو، آپ اس کو اگر مان رہے ہیں تو آپ اس کو مان ہی رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کی غلطی کو اچھائی مت بنائیے، اس کی غلطی کو غلطی مانیے. اگر کوئی بندہ صحیح بات کہہ رہا تو اس کو تسلیم بھی کیجیے.